अस्सलाम वालेकुम माय लिटिल लर्नर्स। आज का बेटा हमारा टॉपिक है अबाउट एआई। हम एआई का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन आज की इस वीडियो में देखेंगे कि एआई एक्चुअली क्या चीज़ है। एआई का मतलब ऐसे ही है जैसे हम किसी भी चीज़ को एक ब्रेन दे दें, यानी किसी मशीन को एक ऐसा ब्रेन दे दें दैट इट कैन एक्ट लाइक ए ह्यूमन, इट कैन थिंक लाइक ए ह्यूमन, इट कैन रिप्लाई लाइक ए ह्यूमन। जिस तरह से ह्यूमंस के अंदर एक ब्रेन होता है जो हमें हर तरह के एक्शंस के लिए कंट्रोल करता है, सेम उसी तरह से हम मशीन को एक ब्रेन दे देते हैं जो मशीन को हर तरह से कंट्रोल करता है। ठीक है, यहाँ पे हम देखते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इज़ व्हेन मशीन्स आर ट्रेंड। हम मशीन्स को ट्रेन कर देते हैं, वो खुद से नहीं सोचती हैं। हम उसको जिस तरह नॉलेज देते हैं, जिस तरह से कीज़ देते हैं, और ये ऑटोमेटिकली अपडेट होती रहती हैं। ठीक है, थ्रू इंटरनेट जैसे जैसे इन्फॉर्मेशन अपडेट होती जाती हैं, इसी तरह से ये भी ऑटोमेटिकली अपडेट होती जाती है। सो इट कैन मेक डिसीजंस लाइक ह्यूमन। काफ़ी सारी चीज़ें इसमें ह्यूमंस की तरह बिहेव करती हैं। एआई इज़ लाइक ए ब्रेन, हम अभी इस बारे में बात कर चुके हैं, दैट इट कैन डू एनी टाइप ऑफ टास्क। ठीक है, और ये कैसे सीखता है, हम इसके साथ किस तरह से बात कर सकते हैं। हम कैसे बात कर सकते हैं एआई के साथ? हम उसको डाटा फॉर्म में, मीन्स कि हम कोई टेक्स्ट टाइप करके बताते हैं उसको अपनी बात, जो भी हम उससे इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, या हम उसको वॉइस फॉर्म में, ठीक है, बोल के भी बता सकते हैं, या हम उसको कोई पिक्चर दे देते हैं, उसको पिक्चर सेंड कर देते हैं और वो पिक्चर हम एक्सप्लेन कर देता है। सो इट कैन टेक डाटा इन थ्री मीन्स वेज। कैसे? कि या तो वो पिक्टोरियल फॉर्म में, या टेक्स्ट फॉर्म में, या फिर थर्ड वन वॉइस फॉर्म में। ठीक है, अच्छा, वेयर डू वी यूज़ एआई? हम इसको कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं? वेरियस काइंड्स ऑफ फील्ड्स आर देयर नाउ। तकरीबन तकरीबन इन अपकमिंग फ्यूचर पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में, बल्कि डेवलप्ड कंट्रीज़ में तो ऑलरेडी हो चुका है। यानी हर चीज़ में, हर फील्ड में एआई ने कवर कर लिया है। अब आने वाली अपकमिंग जॉब्स में एआई बहुत हद तक इन्वॉल्व होगा, और इसको बिल्कुल भी हमने मीन्स के कर्ज नहीं समझना है, बल्कि इसको हमने अपना हेल्पिंग, ठीक है, ताकि हम भी डेवलप्ड कंट्रीज़ की तरह इन ऑल वेज़, इन ऑल फील्ड्स एआई को यूज़ करते हुए अपने वर्किंग को मोर एफिशिएंट बना सकें। ठीक है, जैसे ये गेम्स में यूज़ होता है, स्मार्टफ़ोन्स में सिरी है, एलेक्सा है, ऑटो पायलट कार्स हैं, टेस्ला की बहुत सी कार्स हैं। यस्टरडे आई वाज़ रीडिंग एन आर्टिकल अबाउट नॉर्वे कि वहाँ पे 90% ऑफ टेस्ला कार्स यूज़ हो रही हैं, बिकॉज़ गवर्नमेंट ने इलेक्ट्रिक कार्स को और ऑटो पायलट कार्स को ज़्यादा प्रमोट किया है। ठीक है, हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स के साथ सर्जरीज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा जो कॉम्प्लिकेटेड और माइनर सर्जरीज़ होती हैं, उनको आजकल रोबोटिक हेल्प मिलती है डॉक्टर्स को। इसी तरह से गूगल मैप वगैरह में, मीन्स कि मैनी वेज़ आर देयर। अच्छा जी, हाउ कैन वी गिव डाटा? इसमें हम पहले बात कर चुके हैं। और ये क्या करता है, ये हमारी पिक्चर्स को पहचान सकता है। हम जो भी इसको पिक्चर देते हैं, उसके अकॉर्डिंग ये हमें एक्सप्लेन कर सकता है, और जो भी हम इसके ह्यूमन लैंग्वेज में बताते हैं ना, ये उसको समझता है और उसको रिस्पॉन्ड भी कर सकता है। अच्छा बेटा, एप्लीकेशंस क्या हैं? ये हमारी, मीन्स कि हम बच्चों के साथ बात कर रहे हैं तो उनको होमवर्क में हेल्प कर सकता है। इसी तरह से हमारे लिए फ़न क्रिएट करता है, मीन्स के हमारे लिए कार्टून्स बनाता है, वीडियोस बनाता है, और बहुत सी ऐसी फ़न आइटम्स जो कि यानी कि हमारे कहने के एंटरटेनमेंट के लिए हमारे लिए बहुत सी चीज़ें प्रोड्यूस कर सकता है। इट कैन गाइड लोकेशंस, जैसे अभी मैंने बात की कि गूगल मैप। ठीक है, इट कैन प्ले गेम्स विद अस, मीन्स के हम जो गेम्स खेलते हैं उसमें एआई कहीं ना कहीं यूज़ हो रहा होता है। ठीक है, इट एक्ट लाइक ए डिलीवरी बॉय। बहुत सी ऐसी कंपनीज हैं जिन्होंने डिलीवरी रोबोट्स रखे हुए हैं, लाइक मेडिसिन के लिए, लाइक पिज़्ज़ा डिलीवरी के लिए, लाइक और बहुत सी, अमेजोन के पास इवन अपने रोबोटिक डिलीवरी बॉयज़ हैं, लाइक डिलीवरी बॉट्स हैं। ठीक है, इसी तरह से हेल्प क्लीनिंग हमने देखा, रोम्बा आजकल बहुत ज़्यादा अब तो ट्रेंड में है। फॉरेन कंट्रीज़ में तो बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। जस्ट उसको एक की दे दी जाती है और उसके बाद उसको घर में सेट कर दिया जाता है। इट ऑटो वर्क, जो भी उसने जहाँ पे भी डस्ट है, कोई उसको कुछ भी मिलता है ट्रैश, वो ऑटोमेटिकली जाता है और उसको क्लीन करके आ जाता है। अच्छा जी, ये हमारा वॉइस असिस्टेंट बन सकता है, जैसे कि अलेक्सा है, सिरी हैं। हम कोई भी काम करना चाहें, हम उनको कहते हैं और वो ऑटोमेटिकली हमारे लिए काम करते हैं। अच्छा, इट कैन ड्राइव ए कार, जैसे टेस्ला की ऑटो पायलट कार के बारे में हमने अभी बात की। एंड नाउ हम एआई को यूज़ कैसे कर सकते हैं? हम एआई को यूज़ करते हैं एआई टूल्स के ज़रिए। अब ये एआई टूल्स क्या हैं? मैं इस पे बात करती हूँ, लाइक चैट जीपीटी है, मेटा एआई है, टूनटास्टिक है कार्टून्स बनाने के लिए, जेमिनी है, ब्यूटीफुल एआई है। ये सब एआई के टूल्स हैं। अभी इसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, ठीक है, इस बारे में। अच्छा बेटा, फ्यूचर इज़ एआई, एआई स्टिल ग्रोइंग एवरी डे। हर दिन एआई में न्यू एडवांसमेंट आ रही हैं। जैसे मैंने जस्ट इसको 4 टू 5 मंथ्स बिफोर सीखा, और 4 टू 5 मंथ्स की जर्नी में मैंने इतनी एडवांसमेंट्स देख ली हैं, तो सोचें कि उससे पहले कितनी स्पीडली ये डेवलप हो रहा है। ठीक है, और हमारी लाइफ के अंदर इंटरप्रेट कर रहा है। अच्छा जी, थिंक फ्यू मोर रोबोटिक एक्टिविटीज़, ये आपने मुझे कमेंट्स में बतानी है, और समराइज़ मैं नहीं करूँगी बिकॉज़ मैं 2 दिन का लेक्चर
ایک ہی دن میں کور کر رہی ہوں جی۔ اچھا جی، اب ہم بات کرتے ہیں اپنے ٹاپک کی، دا فیوچر آف اے آئی لائک چیٹ جی پی ٹی۔ ہم چیٹ جی پی ٹی کے بارے میں پہلے بھی بات کر چکے ہیں، دیٹ دا چیٹ جی پی ٹی از ٹول آف اے آئی، ٹھیک ہے؟ اور کیا ہے؟ یہ ایک چیٹ بوٹ ہے۔ جیسے ہم نے روبوٹس دیکھے ہیں ہمیشہ الیکٹرک روبوٹس، بیٹری اور سیل سے چلنے والے، یہ وہ والے روبوٹ نہیں ہیں۔ یہ موبائل کے اندر جو روبوٹس موجود ہوتے ہیں، جن کے ساتھ ہم بات کر سکتے ہیں، جو ہمیں رسپونڈ کر سکتے ہیں، دے آر کالڈ باٹس، اینڈ چیٹ جی پی ٹی از اے چیٹ باٹ، ٹھیک ہے؟ سو ٹوڈے آور ٹاپک از اباؤٹ چیٹ۔ اب چیٹ جی پی ٹی ماسٹر، ہم کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ پہلے ہم چیٹ جی پی ٹی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ وی کین ٹاک وتھ اٹ، وی کین رائٹ، سوری، اٹ کین ٹاک ود یو، مطلب وہ بھی ہمارے ساتھ اس طرح سے باتیں کر سکتا ہے جس طرح سے ہم بینگ ان فرینڈز آپس میں باتیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم اٹ کین رائٹ فار یو، آپ اس سے کوئی بھی آرٹیکل، ایسے، اینی تھنگ یو کین آسک اٹ ٹو رائٹ، اوکے؟ گیو یو آئیڈیاز، نیو آئیڈیاز جنریٹ کر سکتا ہے آپ کے لیے۔ اٹ کین، اٹس لائک اے ڈیجیٹل فرینڈ اینڈ اٹس لائک اے لائبریری۔ ہم لائبریری میں جاتے تھے، گھنٹوں لگا کے کسی ایک آرٹیکل کو سرچ کرتے تھے، بٹ ناؤ دیٹ لائبریری از ان یور موبائل۔ اچھا جی، چیٹ جی پی ٹی از این اے آئی چیٹ بوٹ، ٹھیک ہے؟ اس کو کس نے ڈیولپ کیا؟ اوپن اے آئی نے، اینڈ اٹ کین انڈرسٹینڈ اینڈ رسپونڈ ٹو ہیومن لینگویج۔ یہ آپ کے ساتھ ہر طرح کی لینگویج میں بات کر سکتا ہے۔ اچھا، ہم اس کو کہاں کہاں یوز کرتے ہیں بیٹا؟ اٹ آنسر دا کویشچنس، ٹھیک ہے؟ اٹ کین رائٹ اسٹوریز، اٹ کین جنریٹ آئیڈیاز، اٹ کین ٹرانسلیٹ اینی لینگویج، یو کین لرن اینی لینگویج ان دا ورلڈ۔ آپ اس کو بولیں کہ بھائی میں نے ایک پورا کورس کرنا ہے، میں اٹالین سیکھنا چاہتا ہوں، وہ ڈیلی بیسس پہ آپ کے لیے پراپرلی پرومپٹس ڈیزائن کرے گا، اور آپ جسٹ اپنا چیٹ جی پی ٹی اوپن کیا کریں گے اور وہ آٹومیٹیکلی آپ کو نیکسٹ لیسن دے دیا کرے گا۔ اچھا جی، سالونگ میتھس پرابلم لائک اینی تھنگ، کریٹنگ کانٹینٹ، آپ کوئی بھی کانٹینٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں یوٹیوب پہ، فیس بک پہ، اٹ کین ہیلپ یو، اوکے؟ اچھا، اب چیٹ جی پی ٹی ماسٹر کون ہے؟ وہ بندہ، ہم کہتے ہیں نا کہ جی یہ تو بڑا ماسٹر بنتا ہے، اپنے کام کا بڑا ماسٹر ہے، کیوں؟ کیونکہ وہ کام کو بہت اچھے سے کر سکتا ہے۔ تو اب چیٹ جی پی ٹی ماسٹر کون ہوا؟ جو چیٹ جی پی ٹی کو بہت اچھے سے یوز کر سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب کیا ہے؟ ہم نے بات کرنی ہے پرومپٹ انجینئرنگ کی۔ پرومپٹ انجینئرنگ کیا ہے؟ کہ دا اسکل آف رائٹنگ پرومپٹ، ٹھیک ہے؟ پرومپٹ کیا ہوتے ہیں؟ انسٹرکشنس۔ اے آئی کے ورلڈ میں ہم اس کو کہتے ہیں پرومپٹس، جیسے آپ کی مدر آپ کو کہتی ہیں گو انسائڈ اینڈ رائٹ یور ایسے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح سے ہم چیٹ جی پی ٹی کو کہتے ہیں رائٹ اے پرومپٹ فار می۔ ہم اس کو جو بھی بات کرتے ہیں، جو بھی انسٹرکشنس دیتے ہیں اپنے کام کے لیے، اس کو ہم کہتے ہیں پرومپٹس۔ اچھا جی، ناؤ کم ٹو دا ادر پوائنٹ۔ اچھا جی، چیٹ جی پی ٹی ماسٹر از ناٹ اے پرسن، ٹھیک ہے بیٹا؟ یہ نہیں کہ کوئی ماسٹر کوئی پرسن ہے، ایکچولی اٹ از اے اسکل۔ اسکل کیا ہے؟ کہ ہم چیٹ جی پی ٹی سے اپنا کام بہت اچھے طریقے سے کروا سکیں، ہم جانتے ہوں کہ ہم نے کیسے اچھا پرومپٹ لکھنا ہے، اور تاکہ چیٹ جی پی ٹی ہمیں ہماری ریکوائرمنٹ کے مطابق، ہماری ایکسپیکٹیشن کے مطابق ایک رائٹ آنسر پروڈیوس کر سکیں، ٹھیک ہے؟ ہم اس کو اچھے طریقے سے اپنی بات سمجھا پائیں گے تو وہ اچھے طریقے سے ہمارے لیے آنسر جنریٹ کرے گا۔ سو اٹ مینس کہ ہمیں چیٹ جی پی ٹی ماسٹر بننا پڑے گا اور پرومپٹس سیکھنے پڑیں گے۔ اچھا جی، چیٹ جی پی ٹی از اے اسمارٹ اے آئی ٹول، ٹو یوز اٹ ویل یو مسٹ بیکم اے چیٹ جی پی ٹی ماسٹر، ٹھیک ہے؟ اب چیٹ جی پی ٹی ماسٹر کیسے بنیں گے؟ بائی لرننگ پرومپٹ انجینئرنگ، کلیئر اینڈ ڈیٹیل پرومپٹس، بیٹر اینڈ اسمارٹر آنسر۔ یعنی کہ جتنا آپ کا پرومپٹ کلیئر ہوگا، ڈیٹیل میں آپ اس کو بتائیں گے، آپ کو اتنا ہی بیٹر اور پرفیکٹ آنسر ملے گا، ٹھیک ہے بیٹا؟ اچھا، یہاں میں نے ایک ایگزامپل پٹ کی ہوئی ہے۔ سو ان دا سیم سین، نو وی ول میک اندر ویڈیو۔